जनरेटर में रहने की तरफ खुश आमदीद। अस्सलाम वालेकुम। ये टेलीफिल्म ईडी में मिले बहुत, ये लाइट कॉमेडी टेलीफिल्म है। इसका एक सीन और इसका साइनॉप्सिस हम पिछली वीडियो में आपके सामने मैं पेश कर चुका हूँ। इस वक्त ये सीन नंबर 2 आपके खिदमत में पेश कर रहा हूँ। इसमें वक्त दिन का है, मकाम बंगला वही है इनका, बंगले के अंदर लॉन का सीन है। और इस सीन में जो किरदार है वो है फरहान, अरसलान, नाज़नीन। सीन के मुताबिक म्यूजिक होगी यहाँ पे। स्क्रीन प्ले में लिखा है कि फरहान तैयार होकर बाहर लॉन में आता है, एक बैग इसके कंधे पर लटका हुआ है। जैसे ही वो लॉन के पास आता है तो वो देखता है अरसलान इसकी बाइक से एक बोतल में पेट्रोल निकाल रहा है। अरसलान को पता नहीं चलता और फरहान खामोशी से उसके पीछे आकर खड़ा होकर उसे देख रहा है। अरसलान आधी बोतल पेट्रोल भरकर बोतल जमीन पर रखकर बाइक की पेट्रोल की नलकी फिर उस अपनी ही जगह वो लगाकर खड़ा होता है। पेट्रोल की आधी बोतल इसके हाथ में है। वो पलट के जैसे फरहान को देखता है तो चौंक जाता है और फिर खिसियाना होकर बहाने बनाते हुए कहता है, अरसलान कहता है, अरे फरहान ये तुम्हारी बाइक है ना। फरहान घूरते हुए, तुम्हें अच्छी तरह मालूम है ना कि मेरी ही बाइक है। अरसलान पेट्रोल की आधी बोतल दिखाते हुए, बस यार सिर्फ आधी बोतल पेट्रोल निकाला है। फरहान, अरसलान तुम रोजाना मेरी बाइक से पेट्रोल निकालते हो ना। अरसलान को सोच रहे, रोजाना तो नहीं, हाँ मगर एक दिन छोड़ के एक दिन बस। फरहान परेशानी के लिए, तुम्हें पता है मुझे कितनी परेशानी होती है। रास्ते में पेट्रोल ख़त्म हो जाता है, धक्के मारकर मुझे पेट्रोल पंप पहुंचना पड़ता है। अरसलान, अरे मेरे प्यारे कज़न, अपने कज़न की खातिर कुछ परेशानी उठा लिया करो। फरहान, ये तुम अपनी बाइक में पेट्रोल क्यों नहीं रखते हैं? अरसलान के साथ रखता तो हूँ मगर फिर पता नहीं कैसे ख़त्म हो जाता है। इसका ये एक स्टाइल है। इतने में नाज़नीन तैयार होकर बाहर आती है। इन दोनों को देखकर चहक कर कहती है, नाज़नीन, ओहो तो तुम दोनों कहीं जा रहे हो? अरसलान बुरा सा मुँह बनाकर, मैं नहीं, फरहान जा रहा है अपने ऑफिस। नाज़नीन, तो रोज़ की तरह मुझे कॉलेज छोड़ दो। फरहान, बाइक में पेट्रोल नहीं है। अरसलान ने पेट्रोल निकाल लिया है। अरसलान झिंझला कर, यार सिर्फ आधी बोतल निकाली है। नाज़नीन मुँह बिगाड़, ओह ये तुम दोनों का रोज़ का झगड़ा है। फरहान, तो तुम अपने भाई अरसलान को क्यों नहीं समझाती ये चोरियाँ ना करे? अरसलान चौंकर फरहान को देखता है और नाज़नीन को बोतल दिखाकर कहता है, नाज़नीन ये देखो, आधी बोतल पेट्रोल इसकी बाइक से निकाला है। क्या ये चोरी है? नाज़नीन कहती, चोरी 1 रुपये की हो या 1 लाख की, चोरी चोरी होती है। अरसलान बड़े शर्मिंदा होने के खफा होकर नाज़नीन को कहता है, तुम मेरी बहन होकर मेरा साथ देने के बजाय अपने कज़न फरहान का साथ दे रहे हो। नाज़नीन, फरहान मुझे अक्सर कॉलेज तक लिफ्ट देता है, तुमसे तो काफ़ी अच्छा है। अरसलान मुँह बिगाड़ता है, फरहान मुस्कुराते हुए, तो तुम नाज़नीन अपने मतलब के लिए मेरा साथ दे रही हो, काफ़ी चालाक हो। नाज़नीन मुस्कुराते हुए, मैं अपनी चालाक मम्मा की चालाक बेटी हूँ। फरहान सोचता है, तुम दोनों भाई बहन एक जैसे ही हो। फरहान अपनी बाइक स्टार्ट करता है। नाज़नीन इसके पीछे बैठकर कहती है, मम्मा कहती है चालाक दुनिया के साथ चालाकी के साथ रहना पड़ता है, वरना ये दुनिया हमें खा जाएगी। फरहान को जवाब दिए बगैर बाइक को गियर लगाकर गेट से बाहर लेकर जाता है। अरसलान को सोचते हुए, चालाकी तो मैं भी दिखाने की कोशिश करता हूँ मगर ये मेरी चालाकी पकड़ी क्यों जाती है? अरसलान अपनी आधी पेट्रोल की बोतल को देखकर घूरता है।
اور یہ کامیڈی میوزک یہاں چلے گی اور یہ سین یہاں ہمارا کٹ ہو جائے گا. سین نمبر 3 وقت دن کا ہے. مقام ڈرائنگ روم. کردار رخسانہ اور فرحان. فرحان ڈرائنگ روم میں صوفے میں بیٹھی ٹی وی سیریل دیکھ رہی ہے جس میں کوئی رونے دھونے کا سین ہے. ساس بہو پر ظلم کر رہی ہے، اس طرح کا سین ہے. فرحانہ اس سین میں کھوئی ہوئی ہے. رخسانہ ایک دم سے آتی ہے، ٹیبل پر پڑے ریموٹ کو لے کر چینل تبدیل کر دیتی ہے. فرحانہ ایک دم چونک کر رخسانہ کو دیکھتی ہے. فرحانہ: رخسانہ یہ کیا کر رہی ہو؟ میرا یہ پسندیدہ سیریل ہے. رخسانہ دوبارہ وہی چینل لگا کر منہ بنا کر کہتی ہے، تمہیں یہ رونے دھونے کے سیریل کیوں پسند ہے؟ آج کے دور میں اب کہاں بہویں ساس کے مظالم برداشت کرتی ہیں. فرحانہ نگاہیں ٹی وی پر لگائے ہوئے: آج بھی ہر گھر کی یہی کہانی ہے. ہم صرف بولنے کی حد تک ماڈرن ہوئے ہیں. ہماری سوچ آج بھی پرانی ہے. رخسانہ کہتے یہ سب چھوٹے غریب لوگوں میں ہوتا ہے. پیسے والے لوگ ان چیزوں سے باہر آ چکے ہیں. رخسانہ مسکرا کر رخسانہ کو دیکھ کر کہتی ہے، ساس غریب ہو یا امیر، ساس ہی ہوتی ہے. پیسہ تو اور مغرور بنا دیتا ہے. رخسانہ فخر سے اپنے بارے میں کہتی ہے، مجھے دیکھ لو، میں تو ایسی نہیں ہوں. مجھے دیکھ لو. مگر تم ابھی ساس بنی نہیں ہو اور دولت مند بھی نہیں ہو. رخسانہ ٹھنڈی سانس لے کے کہتی ہے، ہاں یہ تو ٹھیک بات ہے، مگر تم دیکھنا میں بہت جلد دولت مند بن جاؤں گی. فرحان ہنستے ہوئے: رخسانہ ہم دونوں بہنیں جب سے بیوہ ہوئی ہیں ہمیں شجاع نے اس گھر میں رکھا ہوا ہے. اس وقت تو ہمارے بچے بھی چھوٹے تھے. یہ تو شجاع کی مہربانی ہے کہ وہ ہر مہینے ہمیں پیسے بھیجتا ہے اخراجات کے لیے. رخسانہ: تو شجاع ہمارا چھوٹا بھائی ہے. لیکن یہاں کلیئر کیا نا، چھوٹا بھائی ہے. میں نے کہا شجاع اس کا چھوٹا بھائی ہے. میں نے لکھا تھا وہ آسٹریلیا میں رہتا ہے، کافی دولت مند ہے، بڑا بزنس مین ہے. فرحان: کافی دنوں سے شجاع کا فون نہیں آیا. رخسانہ لاپرواہی سے کہتے ہیں، بڑا آدمی ہے، مصروف ہوگا. شجاع کا فون آئے نہ آئے بس مہینے کا خرچہ ضرور آنا چاہیے. فرحان کہتے ہیں، وہ تو بیچارہ ہر مہینے بھیج ہی دیتا ہے. ہم دونوں اس کی بڑی بہنیں ہیں، ہمیں اس کی خیریت تو معلوم رکھنی چاہیے نا. رخسانہ کہتے تو تم فون کر لیا کرو نا. فرحان: تم مجھ سے بڑی ہو، تم فون کرو گی تو اسے اچھا لگے گا. رخسانہ منہ بنا کر: فرحان مجھے یہ چونچلے اچھے نہیں لگتے. رخسانہ اٹھ کر چلی جاتی ہے. فرحان افسوس سے جاتے ہوئے دیکھ رہی ہے اور ٹھنڈی سانس لے کر کہتی ہے، یہ رخسانہ یہ نہیں بدلی ابھی تک. سین کے مطابق میوزک اور یہ سین کٹ ہو گیا. سین نمبر 4 ہے. اس سین نمبر 2 کا تسلسل ہے. سین نمبر 2 میں یہ وقت دن کا کالج کے گیٹ کا منظر ہے، باہر کا، اور فرحان اور ایک کوئی گرلس کالج ہے اس کے باہر کا منظر ہے. فرحان اور نازنین اسکرین پلے. فرحان اور نازنین دونوں بائک پر جا رہے ہیں. کالج کے گیٹ کے باہر فرحان بائک روکتا ہے. نازنین بائک سے اتر کر فرحان سے کہتی ہے، نازنین: فرحان تمہارے پاس کچھ پیسے ہیں؟ فرحان حیرت سے: نہ شکریہ، نہ تھینکس، اور ڈائریکٹ پیسے مانگ رہی ہے. نازنین: اب کالج چھوڑنے کا کیا تھینکس ہوگا، تو فوراً پیسے نکالو، جلدی، میری کلاس مس ہو جائے گی. فرحان جیب سے پرس نکال کر پوچھتا ہے، کتنے چاہیے؟ نازنین: 200 300. فرحان: تم اپنی مما سے کیوں نہیں لیتی؟ نازنین کہتی، وہ جتنے پیسے دیتی ہیں نا وہ تو ایک ہفتے میں ہی ختم ہو جاتے ہیں. تم تو جاب کرتے ہو نا، تمہارے پاس تو پیسے ہوتے ہیں. فرحان پرس سے 500 کا نوٹ نکال کر بتایا کہ مجھے پیسے نہیں ہیں، میں 500 روپے کھلے کروا کر تمہیں دیتا ہوں. نازنین جو ہے فوراً 500 کا نوٹ فرحان کے ہاتھ سے ہی ایک دم سے اچک لیتی ہے. اچک کر اپنے ہاتھ میں لے لیتے کہ ارے تو یہ 500 ہی دے دو نا. فرحان: ارے مجھے بھی ضرورت ہے.
नाज़रीन कॉलेज जाते हुए, ये तुम्हारा मसला है, मेरा मसला तो हल हो गया ना। फरहान नाज़रीन को जाते हुए रोक कर कहता है, अरे आप तो थैंक्स कह दो। नाज़रीन अंगूठे से ठेंगा दिखाते ही स्टाइल होता है ना कज़न का, ठेंगा दिखाते। नाज़रीन कज़न को थैंक्स नहीं, ठेंगा दिखाते हैं, ये कहती। नाज़रीन 500 रुपये के नोट को चूम कर अपने पर्स में रखती है, मुस्कुराते हुए कॉलेज के अंदर जा रहे हैं। फरहान सर को झटक कर नाज़रीन को जाते हुए कहता है, नाज़रीन तुम बिल्कुल रुखसाना आंटी की तरह हो। और यहाँ ये कॉमेडी म्यूजिक चलेगी और ये सीन हमारा ये ख़त्म हो जाएगा, कट हो गया सीन, यहाँ पे कट हो गया। तो अगली वीडियो में इंशाल्लाह यही सब कंटिन्यू करेंगे। तो आपसे गुजारिश है, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो अच्छी लगे इसे लाइक करें और इस चैनल को शोबिज़ से मुताल्लिक़ अफराद तक ज़रूर पहुँचाएँ ताकि वो भी इससे इस्तेफ़ादा हासिल करें। और आप मुझसे रब्ता करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन के अंदर मेरे तमाम कॉन्टेक्ट्स मौजूद हैं, आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा इस वीडियो के कमेंट्स में भी आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह अगली वीडियो नंबर 3 तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।